तफसीर है और मैं कुरान हूँ, ये मेरी तनवीर है। ये फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर सीधे अपनी बेटी फातिमा के घर जाते हैं और अपनी मुजम्मल वाली चादर ओढ़ लेते हैं। मुजम्मल वाली चादर उठाई, कंधे के ऊपर रखी, फरमाया आइनल हसन, कि ए हसन तुम कहाँ हो? हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लब्बैका, मैं हाजिर हूँ। फरमाया आइनल हुसैन, कि हुसैन कहाँ है? हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं भी हाजिर। फरमाया आइनल अली, ए अली तुम कहाँ हो? हजरत अली भी हाजिर हो गए। फरमाया फातिमा तुम कहाँ हो? फरमाया या रसूलुल्लाह मैं भी हाजिर हूँ। हजरत हसन को भी हजरत हुसैन को भी मुजम्मल वाली चादर के नीचे रखा। रखने के बाद अली से फरमाया हजरत हसन से फरमाया और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी फरमाया कि तुम अली की उंगली पकड़ लो, तुम अली की उंगली पकड़ लो। ए अली तुम मेरा दामन पकड़ लो, ए फातिमा तुम अली का दामन पकड़ लो और चादर ऊपर से तान ली। जब चादर ऊपर से तानी तो इंसान कितने थे? 5 इंसान थे, 5 आदमी थे। मुजम्मल की चादर थी, मुजम्मल की चादर एक थी, तन 5 थे, इंसान 5 थे, पंजतन उसके नीचे थे और चादर को ऊपर से तान लिया। हमारे यहाँ मशहूर है कि पंजतन पाक करते हैं और करते तो हैं, लेकिन ये मालूम नहीं ये पंजतन पाक कब से मशहूर हुआ। उस दिन जब मेरे नबी ने ये मुजम्मल वाली चादर फैलाई, इसके नीचे हजरत इमाम हुसैन को भी रखा, हजरत इमाम हसन को भी रखा, हजरत अली और फातिमा को भी रखा और खुद भी अपना सर उस चादर के नीचे दिया और फरमाया हा या रब्बुल आलमीन हाउलाई अहली बैत, या अल्लाहुल आलमीन, ए मेरे पाक परवरदिगार, आसमान की तरफ निगाह उठाई और अर्ज किया, ए मेरे मौला ये मेरे अहले बैत हैं, मौला जो इनसे दूर हो जाए, रब्बे कायनात तू उनसे दूर हो जा, मौला जो इनसे प्यार करे, मेरे मालिक तू उनसे प्यार कर। सुभान अल्लाह। हजरत मोहतरम उस दिन से ये पंचतन मशहूर हुआ है कि ये पंचतन पाक उस चादर के नीचे हुए। अब ये अहले बैत का घराना ये तौहीद खुदाबंदी समझाने जा रहे हैं, ये तौहीद खुदाबंदी समझाने जा रहे हैं, दुनिया को जहन्नम से बचा के जन्नत का रास्ता दिखाने जा रहे हैं, दुनिया को अपने रब की राह पर ले जाने के लिए जा रहे हैं। जब ये किसी राह पर निकले और उसने असद पादरी ने देखा और सामने से हजरत इमाम हसन हजरत इमाम हुसैन, दायां उंगली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पकड़ी थी, बायां उंगली हजरत हुसैन ने पकड़ी थी। जब चले तो उसने असद पादरी ने देखा कि ये जा रहे हैं उस जगह की तरफ जिस मकाम को तय किया गया था। उसने अपने मुतक़द्दीम से पूछा, ये बताइए जो बाएं तरफ लड़का है इस बच्चे का नाम क्या है? लोगों ने कहा इसका नाम है हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अब असद पादरी ने कहा कि इस बच्चे की पेशानी को देख के मुझे तौरात के वर्क याद आ रहे हैं। मैं एक तरफ इस बच्चे की पेशानी को देख रहा हूँ, दूसरी तरफ तौरात के औराक को देख रहा हूँ, वर्कों को देख रहा हूँ। मुझे लगता है कि अगर इस बच्चे ने इस नबी ने बद्दुआ कर दी, इस बच्चे ने आमीन कर दिया तो हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा। इससे बेहतर यह है कि इस बच्चे की पेशानी को देख के इसके नाने का कलमा कबूल करना पड़ेगा। सुभान अल्लाह। हजरत मोहतरम, ये वो हजरत इमाम हुसैन है कि जिनकी पेशानी को देखकर पादरियों ने कलमा पढ़ा, जिनकी जबीनों का देखकर काफिरों ने ईमान कबूल किया, जो नबी के सीने पर खेला करते थे, आज करबला के मैदान में क्यों शहीद हो रहे हैं। लोग कहते हैं कि इमाम हुसैन लड़ाई के लिए गए थे। मैं कहता हूं हजरत इमाम हुसैन लड़ाई करने नहीं गए थे। अगर मेरे इमाम हुसैन आली मकाम लड़ाई के लिए जाते तो अपनी बेटी को सकीना को साथ ना ले जाते, अपनी बहन ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को साथ ना ले जाते, हजरत शेरबानो को साथ ना ले जाते। और बहुत सारे नाम नियाद उलमा कहते हैं कि हुसैन और यजीद की लड़ाई थी। ये लड़ाई नहीं थी। अगर लड़ाई होती तो अहले बैत के मासूम बच्चों को साथ ना लेकर जाते। हजरत हुर ने कहा था कि हुसैन
رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ میں راستہ بدلنے نہیں آیا، میں راستہ دکھانے آیا ہوں. کہا حضرت حر نے کہا کہ کنارہ کشی کرو. حضرت حسین نے کہا میں کنارہ کشی کرنے نہیں آیا ہوں بلکہ کشتی کو پار لگانے آیا ہوں. حضرت حر نے کہا کہ اے حسین جان بچاؤ. بولا جان بچانے نہیں آیا ہوں، میں جان اپنے نانا کے دین پر لٹانے آیا ہوں. حضرات محترم، حضرت امام حسین کا جو سوچ تھی، جو سمجھ تھی، جو عقیدہ تھا، اس کا یہ عقیدہ تھا کہ اس روح زمین کے اوپر جو ہے امویت کو ختم کیا جائے، امویت کو ختم کیا جائے، ہر برائی کو مٹایا جائے، اور اس دنیا کے اندر اس زمین پر اگر کسی کا جھنڈا ہوگا تو وہ رسول کائنات کی ذات کا جھنڈا ہونا چاہیے، وہ نبی دو عالم کی ذات کا جھنڈا ہونا چاہیے، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا ہونا چاہیے. حضرت حسین کی سوچ یہ تھی. تو حضرات محترم، اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب وہاں قربانی نہیں دیتے تو آج کوئی بھی مولوی منبر پہ بیٹھنے کے لائق نہیں ہوتا. آج مسجدوں میں جو اذان ہو رہی ہیں، مسجدوں میں خطبے ہو رہے ہیں، ہم ہر جگہ نمازیں ادا کر رہے ہیں، جہاں چاہے وہاں مسجد بنا سکتے ہیں. یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے، یہ ان کی قربانی ہے. تو حضرات محترم، جب 10ویں محرم تھی تو 10ویں محرم کی رات حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے میں جاتے ہیں اور اپنے تمام اہل بیت کے گھرانے والوں سے کہتے ہیں، اہل بیت کو کہتے ہیں کہ رات کے 2 حصے کر لیں. کتنے حصے؟ رات کے 2 حصے. دیس سے پردیس ہیں، وطن سے بے وطن ہیں، 3 دن کے پیاسے ہیں. اور سوچئے ہمارے لیے کوئی مقدس رات آ جاتی ہے، شب قدر آ جاتی ہے، شب برات آ جاتی ہے، تو مولوی صاحب نے، امام صاحب نے اعلان کیا کہ مسجد میں رات گزارنی ہے، سارے آنا. تو کسی کے ٹانگ میں درد، کسی کے سر میں درد، کسی کے پیٹ میں درد، کسی کے کچھ، کسی کے کچھ. حضرات محترم، یہ صدقہ امام حسین کا ہمیں ملا، ہماری بخشش کا ذریعہ بنا. لیکن دیکھیے اس بات پہ سوچ کیجئے کہ 3 دن کے پیاسے ہیں، دیس سے پردیس ہے، وطن سے بے وطن ہیں، اور دشمن کی تلوار سامنے ہے. حضرت امام حسین اپنے اہل خاندان سے کہتے ہیں آج رات کے 2 حصے کر لیتے ہیں. آدھی رات میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، آدھی رات میں نوافل نماز ادا کرتے ہیں. اہل بیت کے تمام فرد جو تھے وہ قرآن کی تلاوت شروع کر لی، قرآن پڑھنے لگے. حضرت عباس بھی قرآن پڑھ رہے ہیں، علی اکبر بھی قرآن پڑھ رہے ہیں، قاسم جوان بھی قرآن پڑھ رہے ہیں، شیر بانو بھی قرآن پڑھ رہی ہیں، زینب بھی قرآن پڑھ رہی ہیں. حضرت سکینہ ننھی جاتی ہیں اپنے ابا جان کے پاس، کہتی ہیں ابا جان دیکھو اہل بیت کا ایک ایک فرد، ایک ایک بچہ قرآن پڑھ رہا ہے، مجھے بھی قرآن پڑھا دیجیے. حضرت امام حسین نے فرمایا بیٹی پانی نہیں، آؤ کربلا کی مٹی سے تمہیں تیمم کراتا ہوں. حضرت امام حسین نے حضرت سکینہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کربلا کی مٹی سے تیمم کرایا، تیمم کرا کے قرآن پاک کی تلاوت شروع کرائی. کہا پڑھو